बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। आज मैं जिस चैनल पर आपसे मुखातिब हूँ ये हमारा नया चैनल है। बराह करम अगर आपने अभी तक इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबाने के बाद ऑल नोटिफिकेशन ज़रूर अलाउ कीजिए ताकि हमारी वीडियोस की इत्तलात आप तक पहुंचती रहें। बहुत सारे लोग हमें देखते हैं लेकिन चैनल सब्सक्राइब नहीं करते, तो वो हमारे साथ थोड़ी बहुत ज़्यादती करते हैं। बहरहाल आज का सवाल क्या है, सवाल आप भी अगर भेजना चाहते हो तो व्हाट्सएप का फ़ोन नंबर हमारा आप नोट फरमा लें और वॉइस मैसेज शॉर्ट एंड स्वीट रिकॉर्ड करके भेज दें। हम जवाब लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हो जाएंगे। और इस चैनल को अगर आप सपोर्ट करना चाहते हो तो ज्वाइन मेंबरशिप के जरिए सपोर्ट कर सकते हैं। जी, क्या बैंक से लोन लेकर ज़मीन खरीदना जायज़ है या नहीं? सर इस पर थोड़ा तफसील बता दें, हदीस और कुरान की रोशनी। भाई ये जानना चाह रहे हैं बैंक से लोन लेकर घर ख़रीदना जायज़ है या नाजायज़ है। इस सिलसिले में दरअसल आपने ये मुतालबा किया है कि तफसील से बताऊं, तो मैं चूँकि मुतअद्दिद वीडियोस हमारी मौजूद हैं कार लोन होम लोन के सिलसिले में, ये ज़मीन ख़रीदना चाहते हैं और क़र्ज़ लेना चाहते हैं बैंक से। समाहत शेख अब्दुल अज़ीज़ बिन बाज़ मुफ्ती ममलकत सऊदी अरब से यही पूछा गया तो उन्होंने फरमाया कि अगर बैंक से शरई तरीक़े के मुताबिक कर्ज़ा लिया जाए, जैसे जितना कर्ज़ लिया गया है उतना वापस अदा कर दिया जाए और कोई इजाफ़ा बैंक उसका मुतालबा ना करे, या बैंक से कोई चीज़ मुअय्यना मुद्दत के लिए उधार ख़रीदी जाए चाहे उसकी कीमत नक़द से ज़्यादा ही हो, उसमें तो कोई हरज नहीं है। एक बार फिर आप सुन लीजिए और गलत फहमी अगर किसी के जहन में आए तो उसे क्लियर कर लीजिए। बैंक से आपने अगर लोन लिया है या किसी और कंपनी से आपने लोन लिया है और वो इजाफी रकम का आपसे मुतालबा नहीं करते, ये जायज़ है। लेकिन अगर इजाफी रकम का मुतालबा बैंक या कंपनी करती है तो वह सूद के ज़िम्मे में आता है। अब आप शेख इब्न बाज़ रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि अगर बैंक से सूदी कर्जा लिया जाए तो ये जायज़ नहीं होगा, क्योंकि अल्लाह ताला अपनी मुक़द्दस किताब कुरान करीम में फरमाता है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन में इसे यानी रिबा को, सूद को हराम करार दिया है। उसके मुताल्लिक़ इतनी शदीद वईद आई है जो मुर्दार खाने से मुतरादिफ अमल है, मुर्दार खाने में भी नहीं है। इरशाद बारी ताला है अल्लज़ीना यअकुलून रिबा ला यक़ूमून इल्ला कमा यक़ूमु अल्लज़ी यतख़ब्बतुहु शैतानु मिनल मस। सूरह बकरा आयत नंबर 275। वो लोग जो सूद खाते हैं खड़े नहीं होंगे मगर जैसे वो शख्स खड़ा होता है जिसे शैतान ने छूकर खबती बना दिया हो। उलमाए तफसीर ने इसका माना ये बयान किया है कि सूद खोर रोज़े क़यामत अपनी कब्र से दीवाने की तरह उठेगा जैसे कि मजनून। फिर उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन की इस आयत को नकल किया है मुफ्ती ममलकत सऊदी अरब, ज़ालिका बिअन्नहुम क़ालू इन्नमल बैअु मिस्लुर रिबा व अहल्लल्लाहुल बैअ व हर्रमर रिबा फमन जाअहु मौइज़तुम मिर रब्बिही फंतहा फलहु मा सलफ व अमरुहु इलल्लाह व मन आद फ़उलाइका अस्हाबुन नार हुम फ़ीहा ख़ालिदून यमहक़ुल्लाहुर रिबा व युर्बिस सदक़ात। ये इसलिए कि उन्होंने कहा बेअ तो सूद ही की तरह है, हालांकि अल्लाह ने बेअ को हलाल किया और सूद को हराम किया। फिर जिसके पास उसके रब की तरफ से कोई नसीहत आए बस वो बाज आ जाए तो जो पहले हो चुका वो उसका है, उसी का है और उसका मामला उसके सपुर्द है, और जो दोबारा ऐसा करेगा तो वही आग वाले हैं और वो इसमें हमेशा रहने वाले हैं। अल्लाह सूद को मिटाता है और सदक़ात को बढ़ाता है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सूद खाने, खिलाने, लिखने और उसके दो गवाहों पर और उसके गवाहों पर भी लानत फरमाई है। फिर फरमाया कि वो सब बराबर हैं। इस हदीस को इमाम मुस्लिम ने अपनी सही में नकल किया है और हदीस नंबर है 1598। सूद की हुर्मत और वईद के मुतालिक आयात और अहादीस बहुत ज़्यादा और मशहूर हैं।
محتاج کو اگر قرض نہ دے یا اسے ادھار نہ بیچے تو وہ اس مجبور کے حکم میں نہیں جس کے لیے مردار یا سود حلال ہو جاتا ہے، کیونکہ محتاج کے لیے اپنے ہاتھ سے کام کرنا ممکن ہے، لیکن وہ کام کر کے اپنی ضرورت پوری کر سکتا ہے یا پھر کہیں دوسری جگہ چلا جائے جہاں کوئی اسے قرض دے دے یا ادھار بیچ دے۔ مضطر اور مجبور اس کو کہتے ہیں جو بھوک کی شدت میں مبتلا ہو اور اپنی سانسیں بحال رکھنے کے لیے، اپنی جان بچانے کے لیے کچھ کمانے پر قادر نہ ہو۔ ایسی کیفیت میں اگر وہ مردار وغیرہ نہ کھائے تو اس کے مرنے کا خدشہ ہے۔ یہ لوگ جو بینکوں کے ساتھ سودی لین دین کرتے ہیں، ان کی حاجت اس ضرورت کے حکم میں نہیں آتی جس میں مردار وغیرہ کھانا جائز ہوتا ہے۔ اکثر لوگوں کے لیے سود کا معاملہ اتنا آسان اور معمولی ہو چکا ہے کہ وہ کھلم کھلا اس کا لین دین کرتے ہیں، اس کا فتویٰ بھی دیتے ہیں، اور چھوٹے چھوٹے شبہات ان کی نگاہ میں کوئی حیثیت نہیں رکھتے۔ اس کا سبب قلت علم، ضعف ایمان اور حب مال کے سوا کچھ نہیں۔ اللہ تعالیٰ ایسے کاموں سے محفوظ رکھے جو اس کے غضب کو دعوت دیتے ہیں۔ تاہم جس قدر ممکن ہو بینک کے ساتھ لین دین کرنے اور اس سے قرض لینے سے احتراز برتنا چاہیے، کیونکہ خواہ یہ شرعی طریقے کے مطابق ہی کیوں نہ ہو جس کا ذکر ہوا ہے، یہی محتاط اور بہتر رویہ ہے، کیونکہ بینکوں کے مال عموماً حرام سے خالی نہیں ہوتے۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنن ابو داؤد کی حدیث نمبر 3330 ہے، جس میں آپ علیہ السلام کا فرمان ہے، جو شبہات سے بچ گیا اس نے اپنا دین اور عزت بچا لی۔ ابن باز فتاوی مجموع الفتاوی والمقالات 302۔ خلاصہ کلام یہ ہوا کہ بینک سے سود پر قرض لینا حرام ہے، البتہ اگر بینک یا کوئی کمپنی آپ کو قرض دیتی ہے اور اس میں اضافی رقم کا مطالبہ نہیں کرتی، مثال کے طور پر 10 لاکھ آپ کو دیتی ہے اور 15 کا مطالبہ نہیں کرتی تو جائز ہے۔ اللہ کرے ایسی بینکیں ہندوستان، پاکستان یا پوری دنیا میں ہوں جو کہ رقم دے کر آپ کے لیے آسانی پیدا کرے اور اس پہ اضافی سود یا اضافی مال نہ لے، وہ جائز ہے انشاءاللہ تعالی۔ لیکن اگر وہ رقم اضافی آپ سے مطالبہ کرتے ہیں تو یہی سود ہے۔ شیخ ابن باز اور علماء امت کا یہی موقف ہے کہ یہ جائز نہیں ہے، البتہ ان لوگوں کے لیے جو کہ ایسی اضطراری کیفیت میں ہوں کہ جناب جان بچانا مشکل ہو، صحرا میں ہیں، سمندر پر ہیں، کچھ کھانے پینے کو نہیں ہے، جان بچانا مقصد ہے، تو اس کے لیے بھی وہ جان بچانے کے لیے حرام کو بھی اللہ تعالیٰ نے حلال قرار دیا ہے۔ لیکن ایسی کیفیت کس کی ہوتی ہے یہ فیصلہ مجھے اور آپ کو ہی کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں حرام سے بچائے، حلال کی فروانی فرمائے، اور ہم جب تک زندہ رہیں اللہ رب العالمین کشادگی مال میں اور رزق میں وسعت اور اپنے فضل و کرم کی برکھا برساتا رہے، آمین یا رب العالمین۔ اپنے ویڈیو دیکھنے کے بعد لائک کریں اور کمنٹس میں بھی ہمیں ضرور لکھا کریں کہ آپ کی آراء ویڈیوز کے بارے میں کیا ہے۔ شکریہ۔ اللہ ولی الذین آمنوا یخرجهم من الظلمات الى النور والذین کفروا اولیاؤهم الطاغوت یخرجونهم من النور الى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون۔